बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ज़मा वॉइस यूट्यूब चैनल की मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हुदहुद और मलका बिल्कीस का किस्सा। नाज़रीन गिरामी, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर जर्रार में हुदहुद की ड्यूटी एक इंजीनियर की सी थी। एक रोज़ हुदहुद बवक्त हाज़िरी गैर हाजिर हुआ तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम सख्त नाराज़ हुए, मगर हुदहुद एक ऐसी खबर लाया जिससे अल्लाह के नबी भी बेखबर थे। लिहाजा उसकी गैर हाजिरी का नहायत माकूल उज़र होने की वजह से उसका कसूर काबिल मुआफ़ी तस्लीम कर लिया गया है और उसे कोई सज़ा न दी गई। कुरान करीम की सूरह नमल में इरशाद है, उन्होंने जानवरों परिंदों का जायज़ा लिया तो कहने लगे, क्या सबब है कि हुदहुद नजर नहीं आता? क्या कहीं गायब हो गया है? मैं उसे सख्त सज़ा दूंगा या उसे ज़िबा कर डालूंगा या मेरे सामने अपने बेकसूरी की दलील सरीह पेश करें। अभी थोड़ी ही देर होती है कि हुदहुद आ मौजूद हुआ और कहने लगा कि मुझे एक ऐसी चीज़ मालूम हुई है जिसकी आपको खबर नहीं, और मैं आपके पास शहर सबा से एक सच्ची खबर लेकर आया हूँ। मैंने एक औरत देखी कि उन लोगों पर बादशाहत करती है और हर चीज़ उसे मुयस्सर है और उसका एक बड़ा तख्त है। मैंने देखा कि वो और उसकी कौम अल्लाह को छोड़कर सूरज को सजदा करते हैं और शैतान ने उनके अमाल उन्हें आरास्ता दिखाए हैं और उनको सीधे रास्ते से रोक रखा है। बस वो रास्ते पर नहीं आते और नहीं समझते कि अल्लाह को क्यों ना सजदा करें जो आसमानों और ज़मीन में छुपी चीज़ों को जाहिर कर देता है और तुम्हारे पोशीदा और जाहिर आमाल को जानता है। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वही अर्श अजीम का मालिक है। सलमान अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा हम देखेंगे कि तूने सच कहा है या तू झूठा है। ये मेरा खत ले जा और उसे उनकी तरफ डाल दे, फिर उसके पास से लौटा और देख कि वो क्या जवाब देते हैं। मलका ने कहा कि दरबार वालों, मेरी तरफ एक गरामी नामा डाला गया है, वो सलमान की तरफ से है और उसका मजमून ये है, शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। बात इसके ये कि मुझसे सरकशी ना करो और मोतियो फर्मा बरदार होकर मेरे पास चले आओ। खत सुनाकर कहने लगी कि ए अहले दरबार, मेरे उस मामले में मुझे मशवरा दो। जब तक तुम हाजिर ना हो और सलाह न दो, मैं किसी काम का फैसला करने वाली नहीं। वो बोले कि हम बड़े जोर आवर और सख्त जंगजू हैं और हुक्म आपके इख्तियार में है, तो जो हुक्म दीजिएगा इसके अंजाम पर नज़र कर लीजिएगा। उसने कहा, बादशाह जब किसी शहर में दाखिल होते हैं तो उसको तबाह कर देते हैं और वहाँ की इज्जत वालों को जलील कर देते हैं, और इसी तरह ये भी कर देंगे। और मैं उनकी तरफ कुछ तोहफा भेजती हूँ और देखती हूँ कि कासिद क्या जवाब लाते हैं। जब वो कासिद सलमान के पास पहुंचा तो सलमान ने कहा, क्या तुम मुझे माल से मदद देना चाहते हो? जो कुछ अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाया है और वो इससे बेहतर है जो तुम्हें दिया है। हकीकत यह है कि तुम ही अपने तोहफे से खुश होते होगे। उसके पास जाओ, हम उन पर ऐसे लश्कर से हमला करेंगे जिसके मुकाबले की उनको ताकत ना होगी और उनको वहां से बेइज्जत करके निकाल देंगे और वहां जलील होंगे। नाज़रीन, इन आयात में अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हुदहुद का वाक़या बयान किया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की फ़ौज के तमाम परिंदों के अपने अपने लीडर और कमांडर थे जो रोज़ाना अपने अपने वक्त पर आपकी खिदमत में हाजिर होते थे। हुदहुद का फ़र्ज़ मनसबी ये था कि सफ़र के दौरान में किसी बंजर मकाम पर पानी की ज़रूरत महसूस होती तो वो बताता था कि कहाँ खुदाई करने पर पानी मिल सकता है। लिहाजा उसके बताने पर फ़ौजी खुदाई करके पानी हासिल कर लेते थे। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद को हाजिर होने का हुक्म दिया तो मालूम हुआ कि वो अपने मकाम पर मौजूद नहीं। आपने फरमाया, क्या बात है, मैं हुदहुद को नहीं देखता या वाकई वो गैर हाजिर है? यकीनन मैं उसे सख्त सजा दूंगा या उसे ज़िबा कर डालूंगा या वो मेरे सामने कोई सरीह दलील पेश करे। नाज़रीन गिरामी, हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद की बिला इत्तला गैर हाजिरी पर नाराज़गी का इजहार करते हुए उसे सख्त अंदाज में सज़ा देने या ज़िबा कर देने का फैसला सुना दिया और कहा कि अगर वो अपनी गैर हाजिरी का माकूल उज़्र पेश करे तो उसकी सज़ा भी ख़त्म की जा सकती है। ताहम हुदहुद जल्द ही हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हो गया और अर्ज़ की, मैं एक ऐसी चीज़ की खबर लाया हूँ जिसका आपको इल्म नहीं। मैं सबा की एक सच्ची खबर आपके पास लाया हूँ। मैंने देखा कि उन पर बादशाहत एक औरत कर रही है जिसे हर चीज़ से कुछ न कुछ दिया गया है
اور اس کا ایک عظمت والا تخت بھی ہے۔ ہدہد نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملکہ سبا کی سلطنت کے بارے میں بتایا۔ یہ سلطنت یمن میں تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں اس کی حکمران شاہی خاندان کی ایک عورت تھی، کیونکہ سابق بادشاہ کا کوئی بیٹا نہیں تھا جو بادشاہ بن سکتا۔ ناظرین گرامی، حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد کے ذریعے سے اس ملکہ کو خط بھیجا جس میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کی دعوت دی گئی تھی اور آپ کی اطاعت قبول کرنے کا حکم تھا۔ اسی لیے فرمایا، تم میرے سامنے سرکشی نہ کرو بلکہ میرے حکم کی تعمیل کرو۔ جب ہدہد نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط بلقیس کو پہنچایا، اس نے وہ خط پڑھ کر وزیروں مشیروں کو طلب کر لیا تاکہ اس کے بارے میں مشورہ کریں۔ پھر اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں تحفے بھیجے۔ اس کا خیال تھا کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو تحائف بھجوا کر خوش کر دے گی اور اس طرح اپنی سلطنت بچا لے گی، لیکن اسے معلوم نہیں تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام ایک نبی ہیں جو کفر کے ساتھ مصالحت اختیار نہیں کر سکتے۔ پس جب قاصد سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچا تو آپ نے فرمایا، کیا تم مال سے مجھے مدد دینا چاہتے ہو؟ مجھے تو میرے رب نے اس سے بہت بہتر دے رکھا ہے جو اس نے تمہیں دیا ہے، پس تم ہی اپنے تحفے کے ساتھ خوش رہو۔ تب آپ نے اس کے سفیر سے فرمایا، جا ان کے پاس لوٹ جا اور انہیں مروب کرنے کے لیے فرمایا، ہم ان کے مقابلہ میں وہ لشکر لائیں گے جن کا سامنا کرنے کی ان میں طاقت نہیں، اور ہم انہیں ذلیل و پست کر کے وہاں سے نکال دیں گے۔ ناظرین، جب قاصد اس قدر سخت جواب لے کر واپس پہنچا تو انہیں اطاعت قبول کرنے کے سوا کوئی چارہ نظر نہیں آیا۔ چنانچہ وہ ملکہ سمیت حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر اظہار اطاعت کے لیے روانہ ہو گئے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ اطلاع ملی تو آپ نے اپنے درباری جنوں کو حکم دیا کہ ملکہ بلقیس کے پہنچنے سے پہلے اس کا وہ تخت حاضر کر دیں جس پر بیٹھ کر وہ دربار لگاتی ہے۔ تو ایک کوی ہیکل چین کہنے لگا، آپ کے اپنی مجلس سے اٹھنے سے پہلے ہی اسے آپ کے پاس لا دیتا ہوں۔ آپ اہم معاملات پر غور کرنے کے لیے اور مقدمات کے فیصلے کرنے کے لیے صبح سے دوپہر تک دربار منعقد کرتے تھے۔ اس نے کہا، میں یہ ذمہ داری ادا کرنے کی طاقت رکھتا ہوں، یقین مانیے کہ میں اس پر قادر ہوں اور ہوں بھی امانت دار، یعنی تخت کے جواہرات میں خیانت نہیں کروں گا۔ دربار میں موجود ایک مومن جن نے عرض کی، میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے ہی اسے آپ کے پاس پہنچا سکتا ہوں۔ اور واقعی بلقیس کا تخت یمن سے تھوڑی ہی دیر میں بیت المقدس پہنچ گیا۔ جب آپ نے اسے اپنے پاس موجود پایا تو فرمانے لگے، یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر گزاری کرتا ہوں یا ناشکری۔ شکر گزار اپنے ہی نفع کے لیے شکر گزاری کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو میرا پروردگار بے پرواہ اور بزرگ ہے۔ اسے نہ شکر کرنے والوں کی شکر کی ضرورت ہے، نہ کافروں کی ناشکری سے اس کا کچھ بگڑتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ تخت کی آرائش میں تبدیلی کر دی جائے تاکہ بلقیس کی عقل و فہم کا اندازہ ہو سکے۔ جب وہ آ گئی تو اس نے کہا، کیا تیرا تخت بھی ایسا ہی ہے؟ اس نے جواب دیا، گویا یہ وہی ہے۔ ملکہ بلقیس کے خیال میں یہ تخت اس کا نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ وہ تو اسے یمن میں چھوڑ آئی تھی اور پھر اس کی سجاوٹ میں تبدیلی بھی کر دی گئی تھی۔ وہ نہیں سمجھتی تھی کہ کوئی اور بھی ایسی عجیب و غریب کاریگری اور ہنرمندی کا مظاہرہ کر سکتا ہے، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ دعا ہے، اے رب کریم مولا، ہماری صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اور ہمارے اوپر اس آسمانی آفت سے چھٹکارا نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔